औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, रजब का महीना शुरू होने वाला है और आज मैं आपके साथ एक ऐसा अमल, ऐसा वजीफा शेयर करूंगा जिसे आपने माह रजब का चांद देखकर पढ़ना है। बिलफर्ज अगर आप माह रजब का चांद देखकर ये वजीफा नहीं पढ़ पाते, आपको पता नहीं चलता, वक्त गुजर जाता है, बाद में वीडियो देखते हैं, तो फिर आप यकम रजब के दिन इस अमल को कर सकते हैं। दोस्तों, इस अमल के करने के आपको दो बहुत बड़े फायदे होंगे। ये अमल खास तौर पर आपकी औलाद के लिए है। अगर तो आपके बच्चे ज़हनी तौर पर कमजोर हैं और आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी याददाश्त को मजबूत कर दे, वो जो भी सबक पढ़े या उनसे जो भी बात कही जाए उस बात को वो हमेशा याद रखें। एक फायदा तो ये होगा। दूसरा फायदा ये है कि अगर आपके बच्चे जिद्दी हो चुके हैं, नाफरमान हैं, आपका कहना नहीं मानते, तो इंशाअल्लाह इस अमल को करने से वो आपके फरमाबरदार हो जाएंगे, आपकी हर बात को मानेंगे, आपकी इज्जत करेंगे, आपका अदब करेंगे। और अगर वो बुरी आदत में मुब्तला हो चुके हैं तो इंशाअल्लाह वो बुरी आदतों को भी छोड़ देंगे। इतना मुजर्रब और ताकतवर अमल है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये वजीफा सूरत अल कौसर का वजीफा है और सूरत कौसर की फजीलत में बारहा वीडियोज में बता चुका हूँ कि ये इतनी मुबारक सूरत है जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक्त नाज़िल हुई जब कुफार ने आपको औलाद के ताने देने शुरू कर दिए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरत कौसर का नज़ूल फरमाया और इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए नबी, हमने तो तुम्हें हौज़े कौसर अता की। हौज़े कौसर जन्नत में एक नहर का नाम है जिसका पानी दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा है और बरोज़े क़यामत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्ताए मुबारक से अपने उम्मतियों को इस पानी से सिराब करेंगे और जो बंदा एक मर्तबा हौज़े कौसर के पानी से सिराब हो जाएगा उसे दोबारा कभी प्यास नहीं लगेगी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए नबी, हमने तो तुम्हें हौज़े कौसर अता की, बस तू अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर, बेशक तेरे दुश्मन ही बेनामो नशा होंगे। तो दोस्तों देखिए, आज नबी के नाम पर मर मिटने के लिए करोड़ों लोग हैं, लेकिन जिन लोगों ने आपको औलाद के ताने दिए आज इस दुनिया में उनका नामो नशा तक नहीं। इतनी ज्यादा फजीलत है सूरत अल कौसर की। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जब आपको माह रजब का चांद नजर आ जाए या फिर चांद नजर आने की बिशारत मिल जाए, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बादल होते हैं जिनकी वजह से चांद नजर नहीं आता। जब आपको मुकम्मल यकीन हो जाए कि माह रजब का चांद नजर आ गया है तो पूरी रात आपके पास है, यकम रजब का पूरा दिन आपके पास है। रात और दिन में किसी भी वक्त आप ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। आपने करना ये है कि इतनी चीनी लेनी है जिस चीनी को आप पूरा महीना इस्तेमाल कर सके। अब ये नहीं कि रोजाना बहुत ज्यादा चीनी का इस्तेमाल करना है, थोड़ी सी चीनी, चुटकी भर चीनी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि मुट्ठी भर चीनी ले लें और इस तरह उसे इस्तेमाल आपने करना है कि उसका इस्तेमाल पूरा महीना हो सके। जब आप चीनी ले लें तो आपने तन्हाई में बैठ जाना है, ऐसी जगह बैठना है जहां वजीफे में कोई खलल पैदा ना हो।
اس بات کا میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ وظیفے میں کسی قسم کا کوئی خلل پیدا نہ ہو، کوئی آپ کو پریشان نہ کرے، آپ کا دھیان دوسری طرف بٹنا نہیں چاہیے۔ آپ نے وہ چینی اپنے سامنے رکھ لینی ہے اور سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ میں بارہا ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ آپ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو وظیفے کی طاقت اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ تو درود کی کوئی پابندی نہیں کہ آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے، 3 مرتبہ پڑھنا ہے، 5 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ آپ کی اپنی ہمت ہے، جتنا چاہے آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 101 مرتبہ، جتنی تعداد آپ کو بتائی جائے اس تعداد کے مطابق آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ نے 101 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے، لیکن اس بات کا خیال رہے کہ سورۃ الکوثر کو پڑھتے وقت آپ کا تلفظ ٹھیک ہونا چاہیے۔ آپ نے جلدی جلدی نہیں پڑھنا، آہستہ آہستہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے اور 101 مرتبہ آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ اس کے شروع میں ہی آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ بنا بسم اللہ کے سورۃ الکوثر کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ جب آپ 101 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور پھر جو چینی آپ نے اپنے پاس رکھی ہوگی، اپنے سامنے رکھی ہوگی، اس چینی پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ پھر روزانہ اس میں سے تھوڑی تھوڑی چینی آپ نے کسی چیز میں مکس کر کے اپنے بچوں کو پلا دینی ہے۔ وہ چیز اگر ایک بچہ ہے تو ایک بچے کو کھلا دیں اگر وہ کھا سکتا ہے، اگر وہ کھا نہیں سکتا تو کسی چیز میں گول کر اسے پلا دیں۔ اگر زیادہ بچے ہیں تو ان تمام بچوں کو وہ چیز تھوڑی تھوڑی کھلا دے جس چیز میں آپ نے وہ چینی مکس کی ہوگی، اور اس عمل کو، اس طریقہ کار کو آپ نے پورا مہینہ کرنا ہے، یعنی کہ رجب کا پورا مہینہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ جیسے جیسے آپ بچوں کو چینی کھلاتے جائیں گے، کسی چیز میں مکس کر کے وہ چیز کھلاتے جائیں گے یا پلاتے جائیں گے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ کے بچے ذہنی طور پر کمزور ہیں تو وہ ذہنی طور پر مضبوط ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ جو بھی سبق پڑھیں گے انشاءاللہ انہیں وہ سبق کبھی نہیں بھولے گا۔ اور اگر آپ کے بچے نافرمان ہیں، آپ کا کہنا نہیں مانتے، آپ کی عزت نہیں کرتے، آپ کا ادب نہیں کرتے، تو آہستہ آہستہ انشاءاللہ وہ آپ کا ادب کرنا شروع ہو جائیں گے، آپ کے فرمانبردار ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ کے بچے بری عادات میں مبتلا ہو چکے ہیں، بری محفلوں میں بیٹھنا شروع ہو گئے ہیں، تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے وہ بری عادتوں سے نکلنا شروع ہو جائیں گے، بری محفلوں کو چھوڑ دیں گے، اور وہ بھی آپ کے فرمانبردار اور تابعدار ہو جائیں گے۔ جیسا والدین کہیں گے بچے آپ کا ویسا ہی کہنا مانیں گے۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، میری بہنوں، جیسا دور چل رہا ہے اکثر بچے اپنے والدین سے بدتمیزی کرتے ہیں، ان کی نافرمانی کرتے ہیں، تو ایسے والدین جو اپنی اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں وہ اس عمل کو ضرور کرے۔ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک میرے ان بھائیوں کو، ان بہنوں کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جنہیں اس عمل کی ضرورت ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔